हेलो एवरीवन, मेरा नाम है मुस्तफ़ा काज़मी और आज मुझे आप एक नई एपिसोड के साथ देखने जिसका नाम है सोसाइटी विदाउट गॉड। सबसे पहले हमें ये सिखाया गया है कि जितने भी मॉरल्स हैं, जितनी भी अच्छाइयाँ हैं हमारी सोसाइटी में, हमारी ज़िंदगी में, ये मॉरल्स हमें मज़हब ने सिखाए हैं। और इस बात पर शायद कोई शक भी नहीं करेगा। सच बोलना, झूठ ना बोलना, दूसरों की ज़िंदगियों को अहमियत देना, किसी दूसरे के पराए माल पे नज़र ना डालना और सच्चाई और ईमानदारी के साथ ज़िंदगी गुजारना, ये सारे मॉरल्स मज़हब ने ही तो सिखाए हैं। अब वो चाहे कोई भी मज़हब हो, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, जूडाइज्म हो, इस्लाम हो, हिंदुइज्म हो, बुद्धिज्म हो या कोई भी रिलीजन हो, सब मज़ाहिब ने एक ही बात सिखाई है और वो बात है अच्छाई की। तो फिर आज मेरा टॉपिक ये है कि अगर मज़हब हमें अच्छाई की तरफ ले जाता है और मज़हब हर मॉरल की बेस है, मॉरल्स जितने भी दुनिया में नज़र आ रहे हैं या जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं वो मज़ाहिब की वजह से हैं। तो फिर दुनिया की जितनी मजहबी ममालिक हैं, जितनी रिलीजियस स्टेट्स हैं, जो कि बहुत रिलीजियस हों या कम रिलीजियस हों, जिनका स्टेट रिलीजन कोई रिलीजन हो या ना हो, लेकिन वहाँ के लोग अगर प्रैक्टिसिंग हो तो वो मुल्क तो दुनिया में जन्नत होने चाहिए, क्योंकि वो लोग तो मॉरल्स को अपने हाथों में पकड़ के बैठे हुए हैं और उनको रोज प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो शायद ये मुल्क दुनिया के सबसे खूबसूरत, सबसे पीसफुल और सबसे अमन पसंद और क्राइम फ्री कंट्रीज होंगी। लेकिन इसके बरक्स बहुत अफसोस होता है देख के कि जितनी भी मजहबी कंट्रीज हैं, चाहे उनका कोई स्टेट रिलीजन हो या ना हो, अगर मेजॉरिटी वहां पे कोई मजहब प्रैक्टिस कर रही है तो वो दुनिया की सबसे ज्यादा करप्ट स्टेट्स हैं। आप ये सुन के बात बहुत हैरत ज़दा भी होंगे और शायद बहुत से लोगों को ये बात पसंद ना भी आए। लेकिन इस बात पर मेरा एक छोटा सा सर्वे है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। अगर दुनिया को दो एस्पेक्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए, यानी वो ममालिक जो बहुत मजहबी हैं या मजहबी हैं, और वो ममालिक जिनमें मजहब बराए नाम भी नहीं है, जिनका कोई स्टेट रिलीजन भी नहीं है, जहाँ के लोग मजहब को बिल्कुल प्रैक्टिस ही नहीं करते हैं। लेकिन बहुत अजीब सी बात है कि वो ममालिक दुनिया की सबसे सेफ कंट्रीज हैं, जहां पे क्राइम तकरीबन ना होने के बराबर है, जहां पे जेलें तोड़ी जा रही हैं, जहां पे अगर कोई पैसों से भरा हुआ बैग भी बाहर छोड़ आए, जो वहां पे अक्सर एक्सपेरिमेंट्स भी किए गए हैं, तो लोग ढूंढ के उस शख्स को निकालते हैं कि जिसका ये बैग है, और वो पैसों भरा बैग लौटा देते हैं। ये कौन सी कंट्रीज हैं? इन पर हम बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम लिस्ट बनाते हैं दुनिया के उन ममालिक की जहाँ पे मज़हब बहुत ज़्यादा सख्ती के साथ या बहुत ज़्यादा रिलीजियसली, अगर मैं कहूँ, प्रैक्टिस किया जाता है। और इन दो लिस्ट को बना के फिर मुआजना करते हैं, बल्कि मैं आपके ऊपर छोड़ूंगा कि आप डिसाइड करें कि ये दोनों जो सेक्शंस हैं, यानी वो ममालिक जिनमें मज़हब बहुत अहमियत रखता है, जहाँ पे लोग प्रैक्टिस करते हैं, जिनका स्टेट रिलीजन है या नहीं है, और वो ममालिक जिनमें मज़हब बराए नाम भी नहीं है। हाँ, शायद कल्चरली नज़र आ जाता हो, लेकिन लोग प्रैक्टिस नहीं करते हैं, मज़हब का कोई नामो निशान नहीं है, लेकिन ये दुनिया की सेफ तरीन कंट्रीज हैं। आखिर ऐसा क्यों है? क्योंकि मज़हब तो सब अच्छाइयाँ सिखाता है। मज़हब ने ही इंसान को सिखाया कि दूसरे इंसान की इज्जत, जान माल की हिफाजत करे, चाहे वो अपने मज़हब का हो या किसी और मज़हब का हो। जब सब मज़ाहिब यही दर्स देते हैं, तो फिर ऐसा क्यों है कि दुनिया के सब रिलीजियस स्टेट्स जो हैं वो दुनिया के करप्ट तरीन स्टेट्स हैं, जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर जीरो है, जहाँ पे मर्डर आम है, जहाँ पे रेप आम है, जहाँ पे जिंदगियां महफूज नहीं है। जबकि वो कंट्रीज जहाँ पे रिलीजन ना होने के बराबर है, बल्कि है भी नहीं, अगर एग्जिस्ट करता है तो सिर्फ कल्चरली, वहाँ पे क्राइम ऑलमोस्ट जीरो है। अब बात करते हैं उन कंट्रीज के बारे में, शुरुआत करते हैं। आई नो दुनिया में कितनी कंट्रीज हैं, सबके बारे में बात करना और एक एक को लेकर उनकी डिटेल में जाना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन मैंने चंद चीदा चीदा लिस्टें बनाई हैं कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट देखने के लिए कि इन कंट्रीज में क्या हालात हैं और वहाँ के स्टेट रिलीजन्स क्या हैं। शुरुआत करते हैं पाकिस्तान के साथ।
مجھے زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے. آف کورس ہم ایک بہت ریلیجس اسٹیٹ ہے. ہمارا ایک اسٹیٹ ریلیجن بھی ہے اور ہمارا مذہب امن کا مذہب ہے، یہ بھی مانا جاتا ہے. اور ہمارے لوگ مذہب کو پریکٹس بھی بہت کرتے ہیں. رمضانوں میں گلیاں خالی ہو جاتی ہیں، ہوٹل بند ہو جاتے ہیں اور لوگ عبادتوں میں مشغول ہو جاتے ہیں. اور زیادہ تر مسجدیں ہر گلی میں نظر آتی ہیں، اذانوں کی آوازیں ہر طرف گونج رہی ہیں اور ہر دکان، ہر بزنس کے باہر آپ یا اللہ یا محمد یا کوئی بھی ایسا مذہبی فکرہ یا پھر قرآن کی آیات دیکھیں گے. اور حج، عمرہ یا زیارات کرنا یہ تو ہماری ہابی بن چکی ہے. لیکن جب ہم تھوڑا سا تازہ اصلی دودھ لینے کے لیے بھی نکلتے ہیں مارکیٹ میں تو کہیں نہیں ملتا. دکانیں تو حاجیوں کی ہیں لیکن وہ ایمانداری سے اور اصلی دودھ سے بالکل فارغ ہیں، خالی ہیں. مجھے مزید ڈیٹیلز میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. بینگ اے پاکستانی، اگر آپ دیکھنے والے ہی پاکستانی ہیں تو آپ اچھی طرح جانتے ہوں گے ان چیزوں کو. اب آ جاتے ہیں افغانستان کی طرف. اگین زیادہ کہنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. طالبان کا گھر بن چکا ہے. ایکسٹریمزم اتنا زیادہ ہے کہ مذہب کے نام پہ کئی لوگ مارے جا چکے ہیں. مذہب لوگوں کے اوپر حاوی کر دیا گیا ہے. افغانستان میں کرائم بہت زیادہ ہے، ڈرگز عام پیداوار کی جاتی ہیں، کرپشن بہت عام ہے، چوری بہت عام ہے. لیکن ان سب چیزوں کو بالائے طاق رکھ کر سارا زور حکومت کا یا طالبان کا صرف عورتوں کو برقعوں میں بند کرنے کے لیے ہوتا ہے. بلکہ ریسنٹلی میں نے بالکل آج ہی یہ خبر سنی ہے کہ طالبان نے نیا لا پاس کیا ہے کہ جن گھروں میں کھڑکیاں ہیں اور جن کھڑکیوں سے اگر عورتیں کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں تو شاید انہیں دیکھ کے مردوں کے دل و دماغ پہ ایک عجیب غلبہ طاری ہو سکتا ہے جس سے وہ برائی کی طرف جا سکتے ہیں. تو ان کھڑکیوں کو بند کر دیا جائے، دیواروں میں تبدیل کر دیا جائے، یعنی کھڑکیاں اکھاڑ کے پھینک دی جائیں اور وہاں دیوار کھڑی کر دی جائے. مجھے زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آئی تھنک افغانستان کے اوپر بھی ہم بہت بہتر جانتے ہیں. اٹس اے ویری ویری ریلیجس اسٹیٹ. اب ایران کی طرف آ جاتے ہیں. ایران بھی اگین سو کالڈ ریولیوشن آئی اور مذہب کے نام پہ ایک نئی حکومت قائم کی گئی جہاں پہ ایک سپریم پاور، ایک سپریم لیڈر ہر فیصلے لیتا ہے اور اس کے فیصلے کو کوئی چیلنج نہیں کر سکا. کئی لوگ پردے کے نام پہ، مذہب کے نام پہ اور سخت اصولوں کے نام پہ جیلوں میں ڈالے گئے ہیں، مارے گئے ہیں. خمینی صاحب کے دور میں کیا ہوا تھا اس پر تو میں پورا ایک ویڈیو بنا چکا ہوں، اگر آپ چاہیں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. سو اگین اے ویری ریلیجس اسٹیٹ جہاں پہ کرائم بہت ہائی ہے، کرپشن بہت ہائی ہے، عورتوں کی زندگیاں محفوظ نہیں ہیں، لوگ خوشحال نہیں ہیں، اعتدال نہیں ہے، انصاف نہیں ہے اور لوگ پریشان ہیں. نیکسٹ جس کنٹری کی میں بات کروں گا شاید سن کے آپ کو تھوڑی سی حیرانی ہو، انڈیا. انڈیا کے لیے کہا جاتا ہے، بلکہ انڈیا خود بھی کلیم کرتا ہے کہ ہم بہت سیکولر ہیں، ہمارا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ ہمارا ہندو مذہب جو ہے وہ تو مذہب کہا ہی نہیں جا سکتا، وہ تو ایک پریکٹسنگ، زندگی کو اچھا گزارنے کا ایک پریکٹس ہے اور جو بھی اس پہ چلتا ہے وہ بہت امن پسند ہو جاتا ہے. جبکہ اس کے برعکس پارٹیشن سے لے کر آج تک اگر جو حصہ انڈیا کا پاکستان بنا وہاں پہ اگر بہت سارے ہندوؤں کو مارا گیا اور عورتوں کا ریپ ہوا تو دوسری طرف بہت سارے مسلمان بھی مارے گئے مذہب کے نام پہ، عورتوں کے ریپ ہوئے، بچوں کے گلے کاٹے گئے. اینڈ آئی تھنک زیادہ اس ہسٹری میں جانے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. اور آج تو انڈیا کا یہ حال ہے کہ مذہب کے نام پہ وہ پورا ایک اسٹیٹ بنا چکے ہیں. ویسے مجھے انڈیا پاکستان میں زیادہ فرق نظر نہیں آتا. ہم نے اسلام کے نام پہ پورا ایک اسٹیٹ بنا دیا ہے اور ہم نے ہندوتوا کے نام پہ پورا ایک اسٹیٹ بنا دیا ہے. مذہب ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے ان کی زندگیوں میں. جگہ جگہ وہاں بھی مندر ہیں، وہاں بھی مذہب بہت زیادہ پریکٹس ہوتا ہے، لیکن جب سوسائٹی کو دیکھا جاتا ہے تو حد سے زیادہ کرپشن ہے، حد سے زیادہ انیکوالٹی ہے، عورتیں محفوظ نہیں ہیں. انڈیا بلکہ پاکستان بھی میں اس میں شامل کروں گا کہ ریپ کا کیپٹل بن چکا ہے، یعنی کسی کی بھی زندگی، جان و مال اور عزت محفوظ نہیں ہے. اگین اے ویری ریلیجس اسٹیٹ، چاہے وہ مانے یا نہ مانے. اب آ جاتے ہیں مڈل ایسٹ کی طرف. جب مذہب کی بات آتی ہے تو جس طرح مڈل ایسٹ دنیا کا سینٹر ہے تو یہاں پہ بھی مذہب اپنی ایک بہت ہی اہمیت اور سینٹرل جگہ رکھتا ہے. عراق سے شروع کرتے ہیں. اگین اے ویری ریلیجس اسٹیٹ. آج بھی جب وہاں زائرین جاتے ہیں تو ان کو اپنے سامان اور اپنی عزتوں اور اپنے زندگیوں کی حفاظت کرنی پڑتی ہے کیونکہ مذہب کے نام پہ آج بھی وہاں لوگ لڑ رہے ہیں. کرپشن بہت زیادہ ہے، حالات بہت خراب ہیں. دنیا کا امیر ترین ملک ہونے کے باوجود لوگ وہاں کی بہت ہی بدحالی کا شکار ہیں. یا تو آپس میں فقہ کے نام پہ لڑتے رہتے ہیں یا پہ کسی نہ کسی نام پہ وہاں پہ بد امنی رہتی ہے. جہاں کے بادشاہ بہت امیر رہے لیکن عوام بدحال اور ناخوش اور کرائم ریٹ بہت ہائی.
اب آ جاتے ہیں سیریا کی طرف. سیریا اگین کرسچینٹی ہو یا اسلام ہو، وہاں پہ ہمیشہ بہت کنٹرول رہا ہے ریلیجن کا، اینڈ کافی سملر ہے عراق سے. مذہب کے نام پہ اکثر جنگیں ہوئی ہیں، مذہب کے نام پہ اکثر گروپس ہوئے ہیں، گینگز ہیں، گینگ وارز ہوتی ہیں، اور آج بھی وہ چل رہا ہے. آج بھی لوگ بندوقیں اٹھائے مذہب کے نام پہ ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں. کرپشن بہت ہائی ہے، خواتین محفوظ نہیں ہیں، اور بد امنی ہے. سیریا کے بعد آ جاتے ہیں سعودی عرب کی طرف. سعودی عرب جو ہمارے لیے ایک بہت اہمیت کا حامل ہے اور مسلمانوں کے لیے ایک بہت ہی سینٹرل کنٹری ہے، اور عموماً سعودیہ کے لیے خیال یہ کیا جاتا ہے کہ وہاں پہ بہت امن و امان ہے اور لوگ بڑی پرسکون والی زندگی گزارتے ہیں. ہاں، چاہے آپ وہاں پہ جائیں اور عمرہ کریں تو بہت پرسکون نظر آتا ہے، لیکن جب وہاں کے رہنے والوں سے اور جب وہاں کے سروے جب دیکھے گئے ہیں کرائم کے اوپر، ریپ کے اوپر، تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ وہاں پہ بھی کرپشن اور کرائم بہت ہائی ہے. وہاں پہ اکثر میڈز کے ریپ ہو جاتے ہیں، یا اکثر لڑکیاں جو باہر سے آتی ہیں اغوا ہو جاتی ہیں اور ان کے لاشیں ملتے ہیں. اگر کرائم رپورٹ نہیں کیا جا رہا، اگر کرائم نیوز پیپر تک نہیں آ رہا، اگر کرائم پہ بات نہیں کی جا رہی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ کرائم نہیں ہے. کرائم ریٹ بہت ہائی ہے. حالانکہ وہاں پہ ڈیتھ پینلٹیز ہیں، ہاتھ کاٹنے کی سزائیں ہیں، لیکن پھر بھی سیکشل وائلنس، ڈومیسٹک وائلنس، کرپشن اور لوگوں کی جائیدادیں ہڑپ جانا، لوگوں کے حصے کھا جانا، یہ بہت عام ہے. سعودیہ میں اگر آپ انفلوئنشل ہیں اور آپ کسی بڑے پرنس یا کسی بڑے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ پر کوئی انگلی نہیں اٹھائے گا، لیکن اگر آپ ایک عام انسان ہیں تو قانون آپ کا ساتھ نہیں دے گا. اور سعودیہ کا پوری دنیا میں جو پارٹیسپیشن رہی ہے مذہب کے نام پہ، جتنا ایکسٹریمزم، چاہے پاکستان ہو یا اور نیبرنگ کنٹریز ہو یا بنگلہ دیش ہو، وہاں پہ کتنا مذہب کو پولیٹیسائز کر کے انہوں نے جس طرح مذہب کو یوز کیا ہے اور ایکسٹریمزم کو بڑھاوا دیا ہے صرف پولیٹیکل گینز کے لیے اور اس پورے خطے کو کنٹرول کرنے کے لیے. آئی تھنک اس کے بارے میں مجھے بات کرنے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. اگین اے ویری ریلیجیس اسٹیٹ، بٹ دا کوالٹی آف لائف اینڈ کرپشن از کوائٹ ہائی. مڈل ایسٹ میں جس اگلی کنٹری کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں، میں اسے شیطان کا سین کہتا ہوں. آپ شاید سمجھ گئے ہوں گے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اسرائیل. دنیا کا وہ ملک جو کہ ان چند مظلوم لوگوں کے نام پہ بنا تھا جو کہ ہولوکاسٹ سے سروائیو ہو کے آئے تھے، لیکن پاور ملنے کے بعد انہوں نے وہی چیز ان لوگوں کے ساتھ کیا جن لوگوں نے ان کو باہیں کھول کر اس سرزمین پہ ویلکم کیا تھا. خیر یہ ایک الگ پوری داستان ہے، ایک کہانی ہے، اس پر کسی اور ویڈیو پہ بات کریں گے. لیکن بات ہو رہی ہے کہ کتنی ریلیجس اسٹیٹ ہے. اسرائیل میں رہنے والے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ریلیجس نہیں ہیں، ہمارا ریلیجن سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اکثر ریلیجن کے نام پہ ان کی ساری پالیسیز ہوتی ہیں. یہاں تک کہ فلسطینیوں کو وہاں سے نکال کر قابض ہو جانا، یہ بھی ان کا مذہب ہی ہے، کیونکہ ان کا مذہب کہتا ہے کہ وہ خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں اور یہ سرزمین خدا کی طرف سے ان کو دی گئی ہے. تو وہ کسی کا بھی قتل کر لیں، عورتوں کی بے حرمتی کریں یا بچوں کو ذبح کر دیں، یہ زمین لینا ان کا حق ہے. اینڈ آل آف دس از ہیپننگ ان دا نیم آف ریلیجن. تو اگین اسرائیل از دا موسٹ کرپٹ وار کرمنل اسٹیٹ اور اگین a very religious state. اب آ جاتے ہیں افریقہ کی طرف. اگین افریقہ میں بہت ساری کنٹریز ہیں، لیکن میں کچھ سیدھا کچھ امپورٹنٹ کنٹریز کی بات کروں گا جن کے بارے میں آپ نے بھی سنا ہو یا جہاں پہ اکثر کنٹروورسیز ہیں یا ریلیجن کا ایک بہت بڑا رول رہا ہے. اسٹارٹنگ فرام ایجپٹ. ایجپٹ اینڈ پاکستان کی جب بات ہوتی ہے تو برادر ممالک تو ہیں ہی، لیکن کافی سملر ہیں ان ٹرمز آف کرپشن. وہاں پہ بھی ہر گلی کوچے میں ایک مسجد ہے، لیکن کرپشن بہت ہائی ہے. لوگ جب ٹورسٹ بن کے بھی جاتے ہیں تو محفوظ نہیں ہوتے ہیں، ان کو اپنے سامان کی حفاظت کرنی پڑتی ہے. یہاں تک کہ ایک ٹیکسی والے سے لے کر اوپر جتنے ہائی لیول تک جائیں ہر طرف کرپشن ہے. ہر کوئی ان ٹورسٹ کو لوٹنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، اور عام لوگ جو وہاں کے رہنے والے بھی ہیں وہ بھی وہاں کے نظام سے کافی اکتا چکے ہیں. اگین ویری ویری ریلیجس اسٹیٹ. اگلی بات میں ایتھیوپیا کی کروں گا. اگین میجورٹی کرسچن اسٹیٹ، لیکن وہاں پہ مسلمان بھی ہیں. اگین ویری کرپٹ کنٹری، اور آپس میں مذہب کے نام پہ کلیشز چلتے رہتے ہیں. اکثر بھوک کی وجہ سے بچے وہاں پہ مرتے نظر آتے ہیں، جو کہ بہت ہی تکلیف دہ ایک چیز ہے، لیکن اس چیز پر کوئی فوکس نہیں کرتا ہے. لیکن اکثر ریلیجن کو لے کر لوگوں میں آپس میں جھڑپیں چلتی رہتی ہیں، گروپس میں جھڑپیں چلتی رہتی ہیں، حالانکہ میجورٹی وہاں پہ کرسچنس کی ہے. اگین اے ویری ریلیجس اسٹیٹ بٹ one of the most corrupt ones. Same thing goes for Sudan, جہاں پہ کرسچنز اور مسلمز کافی بڑی میجورٹی میں ہیں، اور آپس میں ان کے مذہب کے نام پہ کلیشز چلتے رہتے ہیں، اور کرپشن بہت ہائی ہے، اور لوگ بہت ہی بدحالی کی زندگی گزار رہے ہیں.
نیکسٹ دو کنٹریز کی جو میں بات کرنے والا ہوں، ایک نائجر ہے اور نائجیریا ہے. لوگ اکثر ان دو کنٹریز کے نام پہ کنفیوز ہو جاتے ہیں، بٹ دے آر ٹو ڈفرنٹ کنٹریز. اگین کرسچن اسٹیٹس جہاں پہ میجورٹی کرسچینٹی پریکٹس کی جاتی ہے، لیکن ان ممالک میں کرپشن حد سے زیادہ ہے. یہاں تک کہ میں خود وہاں پہ پرسنلی گیا ہوں کہ اگر آپ کسی ملک سے جیسے بینن سے اگر آپ نائجر جا رہے ہیں یا نائجیریا کی طرف بھی اگر آپ جا رہے ہیں تو آپ کو بارڈر کراس کرتے وقت بھی پیسے دینے پڑتے ہیں صرف وہاں سے گزرنے کے لیے. اور جب وہاں کے معاشرے کو آپ دیکھتے ہیں تو کرپشن اور بدحالی سے جوجھتا ہوا معاشرہ ہے. بہت ہی بری حالت ہے، لوگوں کے حالات بہت خراب ہیں. دیکھنے میں ظاہری بہت ہی مذہبی اسٹیٹس ہیں، لیکن لوگوں کے حالات ان ٹرمز آف کرائم، مرڈر، ریپ بہت ہائی ہے. افریقہ کا ذکر ہو اور روانڈا کی بات نہ ہو تو بہت بے انصافی ہوگی. روانڈا اکثر جینیسائڈ کے نام پہ خبروں میں رہتا ہے. وہاں پہ دو قبیلے ہیں، ہوتو اینڈ توتسیز، جن میں اکثر جھڑپیں رہتی ہیں. میجورٹی کنٹری کرسچن ہے، 70 سے 80% لوگ وہاں پہ کرسچینٹی پہ چلتے ہیں، لیکن ایتھنیسٹی کے نام پہ وہاں پہ جینیسائڈز ہوتے ہیں. یہ ایک پوری دکھ بھری لمبی ایک ہسٹری ہے جس میں میں زیادہ تو بات نہیں کروں گا، لیکن صرف اتنا بتاؤں گا کہ ہوتوز جو ہیں وہ باہر سے آئے ہوئے لوگ ہیں، توتسیز جو ہیں وہ وہاں کے ایبوریجنلز ہیں، وہاں کے لوگل ہیں. اور وہاں کو ہوتو جو وہاں پہ آ کے آباد ہوئے انہوں نے ان کو مارنا شروع کر دیا، ان کی عورتوں کو ریپ کرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ان کے گھروں، ان کے جائیدادوں اور ان کی زمینوں پہ قابض ہو گئے. یہ بڑے پیمانے پر جینیسائیڈ ہوا تھا جو کہ خبروں میں آیا تھا. لیکن آج تک کسی بھی دنیا کے پاور نے، حالانکہ ویسٹرن پاورز ڈیموکریسی بچانے کے لیے نہ جانے کہاں کہاں پہنچاتے ہیں، لیکن افریقہ کے لوگوں اور وہاں کی کنٹریز کی زیادہ اہمیت نہیں ہے ان کے پاس. شاید وہاں تیل نہیں ہے یا کوئی پولیٹیکل فائدہ نہ ہو. اب آتے ہیں امریکہ کی طرف. امریکن پرسیپشن زیادہ تر لوگوں کا یہ ہے کہ شاید امریکہ کا مذہب سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. ہم بلیم بھی نہیں کر سکتے، ہالی ووڈ نے ایک پرسیپشن ایسا بنایا ہوا ہے یہاں کی زندگی کے بارے میں، یہاں کے رہن سہن کے بارے میں، یہاں کی سوسائٹی کے بارے میں. لیکن جب آپ یہاں پہ آتے ہیں، یہاں پہ رہتے ہیں، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ امریکہ آن دا کانٹرری از اے ویری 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 ریلیجس اسٹیٹ. آپ سن کے حیران ہوں گے کہ امریکہ اور ریلیجس اسٹیٹ، بڑی عجیب سی بات ہے، یہ بالکل حقیقت ہے. اور اس کی سب سے بڑی اگزامپل یا ثبوت میں آپ کو یہ دوں گا کہ پریزنٹلی الیکشن جیتنے والے جو پریزیڈنٹ ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہیں. اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پوری کیمپین اگر امیگریشن کے بعد، بلکہ میں کہوں گا امیگریشن سے بھی زیادہ کسی چیز پہ ٹکی ہوئی تھی تو وہ مذہب ہے. ان کی پولیٹیکل ریلیز میں باقاعدہ بائبل بیچے جاتے تھے کہ اگر جب آپ بائبل خریدیں گے تو اس کے جو پیسے ہیں وہ ہماری پارٹی فنڈز میں جائیں گے اور ہم پارٹی کو آگے بڑھا سکیں گے. اور ڈونلڈ ٹرمپ باقاعدہ بائبل کو ہاتھ میں لیے کئی بار تقریریں بھی کر چکے ہیں، اس کی تصویریں بھی ہیں، جو کہ مجھے یاد دلاتا ہے کہ ہم سمجھتے تھے کہ شاید ایران یا افغانستان کے طالبان ہی ان الہامی کتابوں کو ہاتھوں میں اٹھا کے لوگوں کو اپنی طرف راغب کرتے ہیں، لیکن نہیں، امریکہ میں بھی ایسا ہوتا ہے. اگر امریکہ کی ہسٹری دیکھی جائے تو 1970s میں یا 60s میں یہاں پہ ریلیجس جو پرسنٹیج آف کیتھولکس تھی یا کرسچنس تھی بہت ہائی تھی. 90% لوگ مذہب پہ فالو کرتے تھے یا مذہب پہ چلتے تھے. ہاں، اس کے بعد مذہب سے تھوڑی دوری ہوئی ہے، لیکن آج بھی یہ پرسنٹیج اتنی گری نہیں ہے. اٹس 70%. یہی وجہ ہے کہ لوگوں نے مذہب کے نام پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ خدا کا بھیجا ہوا بندہ ہے، جیزس کا بھیجا ہوا بندہ ہے جو اس ملک کو بچائے گا. میگا کا ایک بہت بڑا نعرہ مذہب بھی ہے. اور اگین امریکن سوسائٹی کو جب آپ دیکھتے ہیں تو یہاں پہ بھی کرپشن بہت ہے، یہاں پہ بھی اسکیمز بہت ہوتے ہیں، یہاں پہ مرڈرز بہت ہوتے ہیں. یہاں کی بڑی بڑی سٹیز میں آپ سیف فیل نہیں کرتے ہیں، کرائم بہت عام ہے، چوریاں بہت عام ہیں، ریپ بہت عام ہے. اور امریکہ کا دنیا میں جو کردار رہا ہے وہ تو ایک الگ چیپٹر ہی ہے. آئی تھنک میں زیادہ اس پہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اب بات کرتے ہیں ساؤتھ امریکہ کی، چاہے وہ میکسیکو ہو یا کولمبیا ہو یا وینیزویلا ہو. میکسیکو اگین ہارڈ کور کیتھولک ریلیجس کنٹری، لیکن وہاں پہ ڈرگ لارڈز اور ڈرگ کی پروڈکشن اور کرائم اتنا ہائی ہے جس کی مثال نہیں ملتی. اور ڈرگس کو لے کر اکثر وہاں پہ گینگز آپس میں لڑتے رہتے ہیں، لوگ مارے جاتے ہیں، سٹیز انسیف ہیں، کرپشن بہت زیادہ ہے. And again, Mexico is a hardcore religious country where Catholicism plays a very vital role in the society. پھر اگر آپ کولمبیا کی طرف دیکھیں تو بہت سملیرٹیز ہیں، وہی ڈرگ لارڈز ہیں، وہی گروپس ہیں، گینگز ہیں، ابڈکشنز بہت ہوتی ہیں، لوگوں کو غائب کر دیا جاتا ہے، لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، کرپشن بہت ہائی ہے. یہاں تک کہ وہاں کے ڈرگ لارڈز جو ہیں وہ کرپشن کرنے کے بعد، ڈرگز بیچنے کے بعد یا تو ایک چرچ کھڑی کر دیں گے یا غریبوں میں تھوڑا پیسہ بانٹ دیں گے، اور پھر ان کا بلیف ہوتا ہے کہ جیزس لارڈ کرائسٹ ول سیو اس. اس کے بعد ایکویڈار ہو یا وینیزولا ہو یا پھر ارجنٹینا ہو،
क्वाइट सिमिलर, कल्चर भी काफ़ी सिमिलर है, मज़हब भी वहाँ पे क्रिश्चियनिटी है। एंड अगेन वन ऑफ द मोस्ट करप्ट कंट्रीज़ इन द वर्ल्ड, क्राइम्स बहुत हाई हैं एंड इनके मसाइल काफ़ी सिमिलर हैं। यहाँ पे ड्रग लॉर्ड्स और गैंग जो क्राइम होता है वो अपने अरूज पर है, इतना ज़्यादा है कि लोगों को छोड़ छोड़ के भागना पड़ता है। यही वजह है कि अमेरिका के बॉर्डर को क्रॉस करके लोग जो तंग आ चुके हैं वहाँ के गैंग से और वहाँ के अबडक्शन से और वहाँ के क्राइम से, तो वो भाग भाग के अमेरिका की तरफ आते हैं। अगेन these three countries are religious states but one of the most corrupt nations in the world. Last but not the least, यूरोप का अक्सर ये परसेप्शन है कि बहुत ही सेफ और बहुत ही क्राइम फ्री पूरा कॉन्टिनेंट है। पूरा कॉन्टिनेंट तो नहीं, कुछ कंट्रीज़ हैं, लेकिन वहाँ पे भी अगर आप पास देखेंगे, लेकिन आज भी अगर आप वहाँ पे देखेंगे तो मज़हब का आज भी एक बहुत बड़ा रोल है वहाँ पे। करप्शन आज भी होती है, क्राइम आज भी बहुत ज़्यादा है, मर्डर्स आज भी होते हैं और वहाँ पे आज भी गैंग्स हैं जो कि एक दूसरे से लड़ते हैं और लोग उससे परेशान रहते हैं। सबसे पहले मैं शुरू करूँगा जर्मनी के साथ। आई थिंक जर्मनी अगेन थोड़े से ही पास्ट में चले जाएं, 50 60 साल 70 साल पहले, तो वहाँ जो हॉलोकास्ट हुआ, जो वहाँ पे ज्यूस के साथ हुआ, आई थिंक हिटलर का नाम हिस्ट्री में हमेशा रहेगा। एक अगेन वाज इन द नेम ऑफ रिलीजन, इट वाज अ वेरी रिलीजियस स्टेट। आज भी रिलीजन वहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कार्ड प्ले करता है। हालांकि वो क्लेम करते हैं कि अब रिलीजन इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा है, लेकिन स्टिल रिलीजन डज प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल। और हाँ, वहाँ पे बीइंग यूरोप एंड बीइंग relatively safer to a lot of countries that I was talking about, लेकिन वहाँ पे भी क्राइम बहुत ज़्यादा है, मर्डर्स हैं, रेप हैं एंड करप्शंस होती हैं एंड वहाँ पे भी गैंग्स हैं एंड ड्रग्स एंड अदर इश्यूज डू एग्जिस्ट। जहाँ तक यूके की बात है तो यूके की पूरी बादशाहत तो मज़हब के नाम पे बनी थी। चर्च और किंगडम हमेशा साथ में चलती थी और ये सिलसिला काफ़ी आगे तक चलता रहा जब तक कि क्वीन एलिजाबेथ का दौर आया और ज़ाहिर ही ये लगा कि रिलीजन और स्टेट अलग हो गए हैं, लेकिन स्टिल religion still does play a very important role, a very vital role in United Kingdom और in London। और सबसे मज़े की बात है कि वहाँ के रहने वाले लोग जो हैं, जो कि प्रैक्टिसन तो होंगे किसी हद तक क्रिश्चियनिटी के, लेकिन जो दूसरे इमिग्रेंट्स आए, स्पेशली जो मुसलमान वहाँ पे गए, ये बात एक अलग चैप्टर है जिस पे मैं किसी दिन बात करना चाहूँगा कि वो वहाँ जाके और ज़्यादा मजहबी हो गया है। अब इन दो मजहबी ग्रुप्स में भी क्लैशेस चलते रहते हैं, अक्सर क्राइम रहता है, अक्सर बदअमनी रहती है, झगड़े होते हैं, फसाद होते हैं और देखने में ऐसा लगता है कि यूके का एक डाउनफॉल शुरू हो गया है। वो मुल्क जो पूरी दुनिया पे हुकूमत कर रहा था वो नोज डाइव कर रहा है, नीचे की तरफ जाता जा रहा है। अगेन क्राइम इज हाई एंड यस, रिलीजन डज प्ले, यूज्ड टू प्ले एंड स्टिल प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द हिस्ट्री एंड द प्रेजेंट डेज ऑफ यूके। वेल, बॉस्निया की हिस्ट्री हम सब जानते हैं, वहाँ के मुसलमानों के साथ जो हुआ था एक बहुत ही दर्दनाक कहानी है जो कि हम सब विटनेस कर चुके हैं। लेकिन वहाँ के जो क्रिश्चियंस हैं वो कहते हैं कि अगर आप पास में जाएंगे कि जो सल्तनत उस्मानिया थी, उन लोगों ने भी क्रिश्चियंस के साथ बहुत बुरा रवैया किया था, बहुत ज़्यादा मैसेकर्स हुए थे, लोग मारे गए थे, लड़कियों को उठा के गुलाम बना के ले आते थे एंड उसके बाद वही चीज़ दोबारा मुस्लिम्स के साथ भी हुई। वेल, क्रोशिया बॉस्निया की अगेन जो भी हिस्ट्री है, जो कि उसमें तफसील में नहीं जाना चाहता, इज़ बेस्ड ऑन रिलीजन। करप्शन भी है, वॉर्स भी रही हैं, बदअमनी भी है, बदहाली भी है, लोग खुशहाल नहीं हैं एंड दिन ब दिन हालात ख़राब होते गए, यहाँ तक कि सिविल वॉर्स हो गई। लेकिन आज भी इट्स नॉट अ वेरी सेफ प्लेस टू बी इन एंड रिलीजन अगेन प्लेज अ वेरी वाइटल रोल इन दीज कंट्रीज। अब आ जाते हैं उन कंट्रीज की तरफ जिनकी मैं जिक्र कर रहा था कि जहाँ पे रिलीजन इज टोटली नॉन एग्जिस्टेंट या प्रैक्टिस नहीं किया जाता है, तकरीबन ना होने के बराबर है, या कल्चरली प्रैक्टिस किया जाता है। अगर कोई चर्च है, वहाँ पे शादी होती है, नॉट बिकॉज दे बिलीव इन रिलीजन बट फॉर देम इट्स देयर कल्चर। ये कौन सी कंट्रीज हैं? वेल, ये स्कैंडिनेविया है, जिनमें तीन बड़े नाम हैं, स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे, और फिर इसी कल्चर से जुड़ी हुई दूसरी कंट्रीज हैं, फिनलैंड एंड आइसलैंड। इन कंट्रीज का जब भी दुनिया में जिक्र आता है, अगर आप गूगल भी करेंगे, ये दुनिया की सेफेस्ट कंट्रीज मानी जाती हैं। डेनमार्क में कोपेनहेगन, जो वहाँ का कैपिटल है, इज कंसिडर्ड टू बी द वर्ल्ड्स सेफेस्ट कैपिटल इन द वर्ल्ड। मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये कंट्रीज दूध की धुली हैं, यहाँ पे क्राइम नहीं है, यहाँ पे भी क्राइम होता है, यहाँ पे भी गैंग्स हैं, यहाँ पे भी मर्डर होते हैं। लेकिन जब आप कंपेयर करें इन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को पूरे यूरोप या पूरी दुनिया, मिडल ईस्ट, अफ्रीका के साथ, तो क्राइम तकरीबन जो पॉपुलेशन का रेट देखेंगे और दूसरे तरीके से जब आप कंपेयर करेंगे, इज़ ऑलमोस्ट नॉन एग्जिस्टेंट। इन कंट्रीज़ में जेलें तोड़ी जा रही हैं क्योंकि जेलें कहीं अब ज़रूरत नहीं रही है, लोग ज़्यादा अमन पसंद हो गए हैं, करप्शन, क्राइम दिन ब दिन
कम होता जा रहा है। अब जैसे डेनमार्क के लिए सबसे बड़ी मिसाल ये दी जाती है कि वहाँ पे इनकम गैप जो है वो बिल्कुल तकरीबन ना होने के बराबर है, यानी क्लासेस नहीं है। हर क्लास एक बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारती है और अच्छा पैसा कमाती है, जिसकी वजह से उनमें वो फ्रस्ट्रेशन नहीं है या नफरत नहीं है, लोग मिलजुल के रहते हैं एक सोसाइटी की तरह। अब नॉर्वे की बात करते हैं, क्वाइट सिमिलर टू स्वीडन इन मैनी वेज, और स्पेशली 2015 से लेके 2019-20 तक देखा जाता है कि 9.6% क्राइम रेट में कमी आई है, और ये कमी आती जा रही है और बेहतरी आती जा रही है सोसाइटी में। क्राइम्स कम होते जा रहे हैं, और जितने वायलेंट क्राइम्स हैं, चाहे वह मर्डर हो या रेप हो, वो होते हैं, लेकिन वो तकरीबन ना होने के बराबर है। परसेंटेज रिलेटिवली स्पीकिंग दूसरी कंट्रीज से बहुत लो है, बहुत कम है वहाँ पे। और उसके बाद बात होती है फिनलैंड एंड आइसलैंड की, विच आर ऑल्सो क्वाइट सिमिलर टू दिस कंट्रीज, वेरी सेफ कंट्रीज। क्राइम ऑलमोस्ट नॉन एग्जिस्टेंट, जेलें तोड़ी जा रही हैं, लोग ज़्यादा महफूज अपने आप को महसूस करते हैं। सिर्फ एक चीज़ और कि जब से इमिग्रेशन बढ़ी है तो शायद थोड़ा सा क्राइम रेट हाई हुआ था। जैसे कि सबसे ज़्यादा ये चीज़ फील की गई थी स्वीडन में, कि वहाँ पे क्राइम रेट थोड़ा बढ़ रहा है या गैंग्स बन रहे हैं। जितने यंग नौजवान टीनेजर्स थे जो कि बाहर से इमिग्रेंट्स स्पेशली जो आए थे, वो काफ़ी गैंग्स में हिस्सा ले रहे थे और वायलेंट हो रहे थे, लेकिन उसको भी उन्होंने टैकल करने की कोशिश की है। यहाँ तक कि जेलें जो वो तोड़ रहे थे, उनने स्पेशली भी कुछ स्पेशल जेलें बनाई जो कि सिर्फ टीनेजर्स के साथ थी, ताकि वो मंझे हुए क्रिमिनल्स के साथ ना रहें, अलग रहें, उनको अलग तरीके से ट्रेन करके बाहर माशरे के लिए यूजफुल बना सकें। तो स्वीडन हो या डेनमार्क हो या नॉर्वे हो, ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज दुनिया की महफूज तरीन कंट्रीज समझी जाती हैं। यही वो कंट्रीज हैं जहाँ पे अगर आप पैसों से भरा हुआ बैग भी छोड़ेंगे तो लोग ढूंढ के निकालते हैं, उसको वापस करते हैं, और ऐसे टेस्ट किए जा चुके हैं वहाँ पे। तो अब देखना ये है कि ये नॉन रिलीजियस कंट्रीज जहाँ पे ऑलमोस्ट एथियस्ट हैं या फिर रिलीजन है ही नहीं, सिर्फ नाम का है, ये दुनिया की सेफेस्ट कंट्रीज क्यों हैं? और जितनी भी दुनिया के ऐसे मुल्क हैं जो कि मज़हब को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं, मज़हब उनकी उनकी कॉन्स्टिट्यूशन का, उनकी स्टेट का, उनके लोगों की ज़िंदगी का एक अहम जुज है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा करप्शन क्यों है? ये फ़र्क क्यों है? ये जानने के लिए मैंने एक किताब पढ़ी, किसी ने मुझे रेकमेंड की और मुझे काफ़ी मुतासर किया इस किताब ने। इस किताब का नाम है सोसाइटी विदाउट गॉड, फिल जुकरमैन की। फिल जुकरमैन प्रोफेसर भी हैं सोशियोलॉजी के, और आज भी अमेरिका में एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। इनकी कई किताबें हैं। इनकी जब मैंने किताब पढ़ी सोसाइटी विदाउट गॉड, तो मुझे शायद इस सवाल का जवाब कई हद तक मिल गया। अगर आप चाहें तो आप भी ये किताब पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं 2 सेंटेंसेस में इसका जवाब देने की कोशिश करता हूँ, शायद आप मुझसे एग्री करें। फिल जुकरमैन का मानना ये था कि ये कंट्रीज, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, जो दुनिया की सबसे सेफेस्ट कंट्रीज हैं, सेफर देन इवन द अदर कंट्रीज इन यूरोप, और जबकि रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड जहाँ पे मज़हब बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और सोसाइटीज़ में रिलीजन जो एक अहम किरदार अदा करता है, उनकी कॉन्स्टिट्यूशन में भी रिलीजन एक अहम किरदार अदा करता है। लेकिन हालांकि मज़हब वाले, और मज़हब भी ये क्लेम करता है कि मज़हब जो है आपको मॉरल्स सिखाता है, पीसफुल ज़िंदगी सिखाता है, बुराइयों से रोकता है, चोरी से रोकता है, रेप से रोकता है, दूसरों का हक खाने से रोकता है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा इन्हीं मजहबी कंट्रीज़ में नज़र आता है। जबकि वो कंट्रीज़ जहाँ पे मज़हब सिर्फ नाम का भी नहीं है, कल्चरली सिर्फ रह गया है, वो दुनिया की सेफेस्ट तरीन कंट्रीज़ हैं। वो सारी क्वालिटीज़ उनमें नज़र आती हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह उन्होंने ये बताया कि दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं, चाहे वो जूडाइज्म हो, क्रिश्चियनिटी हो, इस्लाम हो, या हिंदुइज्म हो, या सो ऑन एंड सो फोर्थ, हर मज़हब अपने मानने वाले को ये कहता है कि जब तुम मुझे मानोगे, यानी उस मज़हब का जो भी खुदा है, चाहे वो अल्लाह हो, चाहे वो जीसस हो, चाहे वो मूसेस हो, चाहे वो राम हो, इन मानने वालों का ये अकीदा है कि जिनको ये मान रहे हैं वो कहीं जाके उनके गुनाहों को बख्शवा देंगे। यानी क्रिश्चियंस का ये मानना है कि जीसस सूली पे इसलिए चढ़े कि लोगों के सारे गुनाह उन्होंने अपने सर पे ले लिए। अब उनके मानने वाले जो हैं वो रोज़े महशर बख्श दिए जाएंगे। मुसलमान ये मानते हैं कि अल्लाह रहमान और रहीम है, जो कि बेशक है, और वो चूंकि हम उसको मानते हैं हमारे गुनाहों को बख्श देगा। और फिर मुसलमानों में आगे चलें तो वो रसूल अल्लाह के नाम पे, या इमाम हुसैन के नाम पे, या हज़रत अली के नाम पे इस आसरे पर हैं कि ये शख्सियात हमारे गुनाहों को बख्श देंगे। चाहे इन शख्सियात ने कितना भी दर्ज दिया हो, दूसरों का हक न खाने का, औरतों की इज्जत करने का, या बुराइयों से बचने का, लेकिन ये सब काम करते हैं इस आसरे पर कि ये हस्तियां हमें बचा लेंगी। और इसी तरह हिंदुइज्म में, जैसे कि अगर आप राम के भक्त हैं, या फिर हनुमान के भक्त हैं, या किसी भी खुदा के आप भक्त हैं, तो एक नई जिंदगी में आपको जब एक नया जन्म मिलेगा, या आपको जब मोक्ष मिलेगा, सातों जन्म जब आप गुजार जाएंगे, तो
تو यही भगवान आपको बख्श देगा, आपको माफ़ कर देगा, आपको अच्छी ज़िंदगी देगा, आपको मोक्ष दे देगा, आपके गुनाहों को माफ़ कर देगा, क्योंकि आप उसके मानने वाले हैं। सेम थिंग गोज़ विद जूडाइज़्म। इज़राइल की सबसे बड़ी मिसाल है। वो अपने आप को दुनिया की चुनी हुई कौम समझते हैं, और वो समझते हैं कि वो खुदा के इतने करीब हैं कि खुदा उनको बख्श देगा, क्योंकि खुदा को मानने वाले हैं, उस खुदा की मज़हब को आम करने वाले हैं, और उस खुदा की चुनी हुई कौम है जो कि खुदा के मज़हब की बात करने आई है, तो इसलिए उनके गुनाहों को बख्श दिया जाएगा। अब आते हैं उन लोगों की तरफ जो किसी मज़हब को नहीं मानते। फॉर इंस्टेंस स्कैंडिनेवियन लोग, वो मानते हैं कि कोई आखिरत नहीं है, कोई खुदा नहीं है, कोई जन्नत नहीं है, कोई जन्म नहीं है, जो भी है यही ज़िंदगी है। तो फिर तो उनको आज़ाद होके हर वो काम करना चाहिए था जो वो चाहते थे। जिसकी चाहते जायदाद लूट लेते, जिस औरत की चाहते इज़्ज़त पामाल कर देते, जिस बच्चे को चाहते ख़त्म कर देते, जिस मुल्क के ऊपर चाहते हावी होके उनके माल लूट लेते। लेकिन ये सारे काम मज़हबी मुल्क करते हैं, वो नहीं करते। इसकी वजह क्या है? फिल जुकरमैन कहते हैं क्योंकि वो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। वो कहते हैं कि यही एक छोटी सी ज़िंदगी है जो हमने गुजारनी है। हम जो गलत काम करेंगे, ये सोसाइटी एक फैब्रिक की तरह है और एक रिपल इफेक्ट होगा। हम गलत करेंगे, चाहे डायरेक्ट हमें उसका कोई नुकसान ना हो, लेकिन चूंकि सोसाइटी डिस्टर्ब होगी और हमारा मुल्क डिस्टर्ब होगा और मुल्क से फिर दुनिया डिस्टर्ब होगी, तो कहीं जाके हमें वो भुगतना पड़ेगा, हमें उसका नुकसान उठाना पड़ेगा। और उसके अलावा कानून जो है उस मुल्क का जिस पे वो चल रहे हैं, अगर उसकी पासदारी नहीं करेंगे, तो वो कानून कहीं ना कहीं उनको ज़रूर पकड़ेगा या उनको उसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। कहने का मकसद ये है कि वो किसी के आसरे पे नहीं बैठेंगे कि कोई आके उनको बचा लेगा। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं अपने हर एक एक्शन की। जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं और वो मानते हैं कि हम गलत करेंगे, हमें फ़ौरन इस दुनिया में अभी इसी वक्त इस माशरे के ज़रिए या किसी न किसी शक्ल में भुगतना पड़ेगा और हमारी ज़िंदगी डिस्टर्ब होगी, हमारा ज़हनी सुकून डिस्टर्ब होगा, तो वो गलत काम या गलत कदम नहीं उठाते, क्योंकि वो जानते हैं कि गलत काम करना या कायम करने से उनकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी और अपने मुल्क, अपने शहर, अपने जिनसे वो प्यार करते हैं, सब डिस्टर्ब होंगे। तो ये जो फ़र्क है, फिल जुकरमैन कहते हैं, एक मजहबी इंसान में और एक नॉन प्रैक्टिसिंग इंसान में जो मजहब को प्रैक्टिस नहीं करता है, ये बहुत बड़ा फ़र्क है। दोनों का जिम्मेदारी लेने का फ़र्क है। मजहबी इंसान को एक आसरा है कि कोई है जो उसको बचा लेगा, इसलिए वो एक खुले बैल की तरह दंदनाता फिरता है, जिस खेत में चाहता है गुजर जाता है, जिस चीज़ को चाहता है रोन देता है। लेकिन एक नॉन रिलीजियस इंसान अपनी जिम्मेदारी पर हर कदम उठाता है और इस दुनिया के कानून से डरता है, और अगर कानून से ना भी डरे तो वो जानता है कि अगर सोसाइटी के फैब्रिक को मैंने छेड़ा या ख़राब किया, तो उसकी रिपरकशंस, उसके जो भी रिजल्ट हैं, कहीं मुझे भी भुगतने पड़ेंगे। दीज आर माई टू सेंट्स इस पूरे टॉपिक के ऊपर। आप क्या समझते हैं? आपकी क्या सोच है? आप जो कमेंट्स लिखते हैं, स्पेशली जो आप सब ने ओवरवेलमिंग मुझे रिस्पॉन्स दिया ऑन पाकिस्तान एंड एथियज्म का, थैंक यू सो मच। मैं उन सब कमेंट्स को पढ़ता हूँ, कोशिश करूँगा किसी दिन एक वीडियो बना के उन सवालों का जवाब भी दूँ। इस पर भी आप मुझे बताइए, आपको क्या लगता है कि रिलीजियस सोसाइटीज़ जो हैं वो रिलीजन पे चलते हुए भी एक अच्छी पुरअमन क्राइम फ्री ज़िंदगी क्यों नहीं गुजारते, जबकि वो लोग जिनका मज़हब से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, उनकी सोसाइटीज़ दुनिया की सबसे पीसफुल और क्राइम फ्री सोसाइटीज़ क्यों हैं? शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।